बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। रजब भट्ट के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा डिस्कस किया जा रहा है इस मामले को, उनकी गिरफ्तारी और उसके बाद फिर उनकी रिहाई, उससे पहले उनकी शादी। जमान साहब हैं, पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी से उनका ताल्लुक है, लाहौर के सदर हैं गालिबन, और इसके अलावा कारोबारी शख्सियत है। उन्होंने कुछ हकायक बयान किए हैं, और इसके अलावा मेरे एक और दोस्त से बात हुई है जिनका ताल्लुक है रजब फैमिली से। उन्होंने भी कुछ इंकशाफात किए हैं। असल में मसला यानी है क्या कि रजब भट्ट जब गिरफ्तार हुआ, इसकी मुखबरी किस दोस्त ने दी है। इंतहाई करीबी दोस्त हैं, उन्होंने ये सब कुछ किया है। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले जब मैंने रिसर्च करने की कोशिश की, साथ एक दो दोस्त थे, उनसे रब्ता किया कि यार ये क्या मामला है, क्योंकि जो राइफल उनको मिली थी वो उस व्लॉग के अंदर भी बताता है कि वो यानी इवन कि वो दिखाता भी नहीं है। एक साइड पर खुद रजब देखता है। अगर आपने व्लॉग देखा है तो आपने यकीनन वो क्लिप देखा होगा जिसके अंदर वो एक बॉक्स के अंदर वो राइफल उनको दी जाती है। वो व्लॉग के अंदर दिखाता नहीं है, बल्कि उसको देखता है और उसके बाद फिर उसको कहता है, हैदर को कहता है कि आप इसको रख दें, और उसके बाद यानी बिल्कुल वो सामने नहीं लेकर आता। जाकर अपने हुजरे के अंदर जो मुझे मालूमात मिली है, उन्होंने जाकर वो राइफल उस जगह के ऊपर वो बॉक्स वहां पे रखा, और उसके बाद फिर उनको शेर का बच्चा मिला, और शेर का बच्चा जिस बंदे ने उनको दिया वो भी उस व्लॉग के अंदर ये कह रहा है कि बिल्कुल आप फ्री हो जाए एक दो दिन तक, तो इसकी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो मुकम्मल करेंगे, परमिट जो है वो बनेगा, ये सारी जो भी एक लीगल कार्रवाई है वो होगी। और ऐसा ही होता है। आप जहरी सी बात है, अगर आप देखें, अगर आप गाड़ी लेते हैं तो ऐसा थोड़ी होता है कि उसी दिन, जिस दिन आपने गाड़ी ली उसी दिन आप उसके कागजात भी बन गए और सब कुछ क्लियर हो जाएगा, उसके बाद फिर आप वापस आएंगे। अप्लाइड फार होती है, 2-4 दिन लग जाते हैं, उसके बाद फिर आपकी जो कानूनी कार्रवाई है वो मुकम्मल हो जाती है। लेकिन रजब भट्ट वाले मामले के अंदर एक तो कानूनी कार्रवाई उनकी मुकम्मल उसी दिन भी हो जाती, यानी उससे अगले दिन या उसी रात भी हो जाती, लेकिन उसके बाद फिर संडे आ गया। संडे के बाद फिर मंडे तक जो इन दोनों चीजों के हवाले से कार्रवाई थी वो मुलतवी कर दी गई। चलो यार मंडे को कर लेंगे, क्योंकि अब इसमें कोई इलीगल वाली चीज तो थी ही नहीं। बाकी रहेगी बात अब इस चीज की कि हुजरे के अंदर राइफल जिस जगह के ऊपर, वो बॉक्स जिस जगह के ऊपर रखा गया था, वो वहां तक कैसे पहुंचा। इवन के महकमा वाइल्ड लाइफ वाले जब आए और जिस जगह के ऊपर शेर का बच्चा था वो ही एट अ पॉइंट उसी जगह के ऊपर गए, और पुलिस भी उस राइफल वाली जगह के ऊपर गई। मतलब ये कि उनको पीछे से प्रॉपरली तौर पर गाइड किया गया था कि फला जगह के ऊपर राइफल पड़ी है और फला जगह के ऊपर जो शेर का बच्चा है वो फला जगह के ऊपर बैठा है। तो ये टू द पॉइंट उसी जगह के ऊपर गए, यानी मुखबर ने इनको बड़े जबरदस्त तरीके से अपनी मुखबरी दी, इन्फॉर्म किया। अब मुखबर के हवाले से जब बात मेरी हुई है एक दोस्त से, उनका एक ताल्लुक है रजब फैमिली से, तो उन्होंने कुछ चीजें जो हैं वो बताई हैं। एक तो जो रजब फैमिली के अंदर, यानी रजब के घर के अंदर जो बातें हो रही हैं, एक तो उनका एक बिल्कुल करीब सर्कल है जिसमें मान डोगर है, जिसमें हैदर है, शेजी है, ये बिल्कुल उनके इंतहाई करीब तरीन दोस्त है। बल्कि दोस्त नहीं, उनके एक फैमिली मेंबर हैं, उनके भाई हैं, बड़ा अच्छा और गहरा ताल्लुक है। इसके बाद फिर सेकंड नंबर पे एक लिस्ट आती है दोस्तों की, यानी जो सेकंड प्रायोरिटी के ऊपर जिनको रखा गया है। तो मेरी इतला के मुताबिक जो उनके घर के अंदर जो बातें हो रही हैं वो इस बुनियाद के ऊपर हो रही हैं कि जो फर्स्ट प्रायोरिटी वाले लोग हैं, जो दोस्त हैं, वो नहीं, जो सेकंड प्रायोरिटी के ऊपर हैं, उनमें से 2 नाम ऐसे हैं जिनके ऊपर शक किया गया है, कि बल्कि अब तो कह लीजिए कि पक ही किया गया है कि इन दोनों ने इन्फॉर्म किया है, या फिर इनमें से किसी एक ने इन्फॉर्म किया है कि फला जगह की, क्योंकि उन दोनों का भी रजब के घर पे आना जाना, उनकी फैमिली का आना जाना, उनके साथ भी रजब के एक फैमिली टर्म रिलेशन थे, बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, तो उनका आना जाना आता था। उनको पता था कि फला जगह के ऊपर राइफल पड़ी है और फला जगह के ऊपर ये शेर का बच्चा बैठा है या फिर बिठाया गया है। तो जो सेकंड प्रायोरिटी के ऊपर लोग आते हैं, दोस्त आते हैं, उनमें से 2 का शक किया जा रहा है। 2 में से एक भी हो सकता है या वो दोनों भी हो सकते हैं। दोस्त ने मुझे उन दोनों का नाम भी बताया है, लेकिन अभी तक वो मुबैना तौर पर है, क्योंकि अभी कंफर्म नहीं किया गया। अगर वो यानी रजब फैमिली की जानब से, रजब की जानब से, उनकी वालदा की जानब से, या उसके किसी भी फैमिली के मेंबर की जानब से बाकायदा ऐलान किया जाता है या मीडिया को बताया जाता है कि हमारे साथ फलां बंदे ने, फलां दोस्त ने धोखा किया है, तो फिर जरी सी बात हम भी आपको बता देंगे। क्योंकि अभी
جو ظاہر سی بات ہم اپنے سورس کے تھرو اپنے ذرائع سے کچھ چیزیں پتہ لگانے کی کوشش کی ہیں، تو یہ سیکنڈ پریورٹی کے اوپر جو دوست آتے ہیں ان میں سے 2 کے اوپر شک کیا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ کنفرم ہوا ہے کہ رجب کے گھر کی جانب سے، گھر والے جو لوگ ہیں ان کی جانب سے باقاعدہ یہ کہا گیا ہے کہ ہمارے دوستوں کی جانب سے یہ حملہ ہمارے اوپر کروایا گیا ہے۔ میر جعفر اور میر صادق کا بھی انہوں نے نام دیا ہے کہ ہمارے اپنے جو تھے دوست انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے، یہ کنفرم ہے، یعنی کسی دوسرے کی جانب سے یا عام طور پر سوشل میڈیا کے اوپر یہ بات چل رہی تھی کہ یہ دیکھیں کسی کے فیم کسی کو اچھا نہیں لگتا، یہ ظاہر سی بات ہے ہر ایک میں ایک جیلسی ہوتی ہے جو کہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن اس میں پولیس کا کہہ لیجئے کہ اپنے طریقے سے کوئی قدم نہیں اٹھایا انہوں نے، اور نہ ہی محکمہ وائلڈ لائف والوں نے اٹھایا ہے اور نہ ہی پولیس نے اٹھایا ہے۔ ان کے اپنے دوستوں کی جانب سے ان کو باقاعدہ انفارم کیا گیا اور باقاعدہ رستہ فراہم کیا گیا جس کی وجہ سے وہ اس پوائنٹ کے اوپر پہنچے۔ اب ہم اگلی چیز کے اوپر آ جاتے ہیں۔ اگلی چیز یہ ہے کہ یہ بھی سوشل میڈیا کے اوپر بڑا ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ جو ایف آئی آر کٹ گئی تھی اس کے اندر رجب بٹ والد اس کے افضل میرے خیال میں بھٹی بتایا جا رہا ہے، یعنی والد صاحب جو ہیں وہ بھٹی ہیں، بٹ صاحب جو ہیں وہ بٹ ہیں۔ اب بٹ اور بھٹی کو آپس میں کوئی تعلق بنتا نہیں ہے، وہ فیم آ گیا، ان کے پاس شہرت آ گئی، پیسہ آ گیا تو انہوں نے اپنی قوم ہی بدل دی۔ اب اس حوالے سے میں نے کچھ دوستوں سے بات کی ہے، 1-2 وکیل ہیں ان سے بھی بات کی ہے جن کا تعلق بھی تھوڑا بہت ہے ان سے، تو انہوں نے اس چیز کو کلیئر کیا ہے۔ اب اس کے اوپر 2 شبہات جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے، کچھ دوستوں نے یہ کہا ہے کہ یہ ایک کلیریکل مسٹیک ہو سکتی ہے، یعنی بٹ کی جگہ انہوں نے بھٹی رکھ دیا ہے، تو کیونکہ آپ دیکھتے ہوں گے اور جب اپنے ولاگ کے اندر بھی کہتے ہیں اپنے والد صاحب کو جی بٹ صاحب، جی بٹ صاحب کیا کہنا چاہیے وغیرہ وغیرہ، جب ان کی ایک نارمل گفتگو ہوتی ہے تو بھٹی ان کا لکھنا کوئی تک نہیں بنتا تھا، تو یہ ایک کلیریکل مسٹیک بھی ہو سکتی ہے، کچھ ذرائع نے یہ کہا ہے۔ کچھ نے یہ کہا ہے کہ یہ بالکل درست ہے۔ اگر یہ درست ہے بھی صحیح تو ظاہر سی بات ہے یہ قومیں شروع سے تو ایسے نہیں چلی آ رہی تھی، بہت سے لوگوں نے لوگ ہمارے دوست تھے جن کو ہم نے خود اپنی قوم بدلتے ہوئے دیکھا ہے، یعنی وہ مثال کے طور پر کھوکھر تھے تو وہ شیخ ہو گئے، وہ شیخ تھے تو وہ سید ہو گئے، اس طرح بے شمار اس ہمارے پاکستان میں، سب کنٹیننٹ میں ایسے لوگ ہیں، ایسی قومیں ہیں جو پہلے ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی، اب وہ ایگزسٹ کرتی ہیں۔ ہر آنے والے دور کے ساتھ اپنی قوم بھی بدل لیتے ہیں اپنی۔ اب بہت سے ایسے سید ہیں یعنی کہ اگر آپ تھوڑا سا شجرہ نسب دور کا نہیں قریب کا بھی شجرہ نسب کھول دیں، اس کو کھنگالیں تو وہ سید سود نہیں تھے، آپ وہ سید بن گئے ہیں، تو اب کیا کریں، اس کے اوپر کیس کرا دیں۔ بہت سی ایسی اقوام اور بھی بہت سی ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ مختلف چیزوں کی جانب کہہ لیجیے کہ وہ ٹلڈ ہو جاتی ہے، جو ان کو اچھی لگتی ہے وہ اس چیز کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں اور پھر وہ اپنے نام کے ساتھ اسی چیز کو منسوب کر دیتے ہیں۔ اصل میں یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ جب اگر تھوڑا سا اس کی تاریخ میں پیچھے جائیں تو وہ قبیلے آپس میں ملتے ہیں، مثال کے طور پر میرا یعنی بلوچ تھا، کولاچی آ گیا، کولاچی بھی اب کوئی بندہ یہ کہے کل کو تو آپ خان تھے، اس کے بعد پھر آپ بلوچ بنے، اب آپ کولاچی بن رہے ہیں، یہ کیا چیز ہے؟ یہ ایسے ہی ہے کہ قبیلہ ایک ہی تھا، اس میں ساری چیزیں مکس ہو جاتی ہیں، یعنی کولاچی بلوچ، ویسا بلوچ رند ہو گئے، بلوچ کی مختلف قسمیں ہیں تو ان میں سے ایک کولاچی بھی ہے، خان کی مختلف قسمیں ہیں ان میں سے ایک کولاچی بھی ہے، تو اسی طرح میرے نام کے ساتھ کولاچی آ رہا ہے، تو اسی طرح یعنی یہ میرے خیال میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، اس چیز کے اوپر تنقید بنتی نہیں ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کو فیم دیا ہے اور وہ فیم گین بھی کر رہا ہے، لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، محبت کرنے والوں نے تحفے تحائف ان کو دیے، آئی فون ملے ان کو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں تحائف ملے، اللہ تعالیٰ ان کی خوشیوں میں برکت کرے، پر یہ جلسی نہیں ہونی چاہیے، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے آپ کو خوشی سے قبول کرنا چاہیے، اگر آپ قبول نہ بھی کریں تو کیا کر لیں گے، اس کے پاس فیم ہے وہ کر رہا ہے۔ اب یہ ہر ایک کا اپنا ظرف ہوتا ہے، کوئی بندہ کسی کو اپریشیٹ کرتا ہے، کسی کی خوشی کو دیکھ کر، کسی کے کچھ کو دیکھ کر اچھا لگتا ہے کسی کو، اور کسی کو ویسا جالسی ہوتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہوتی ہے، یا کہہ لیجئے کہ وہ بھر کے اللہ تعالیٰ کی جانب سے نہ کہیں، یوں کہیں کہ اپنی ضمیر کا سودا ہوتا ہے جو بندہ کر لیتا ہے۔ بہرحال یہ سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکس کیا جا رہا تھا، میں نے سوچا اس حوالے سے کچھ تھوڑی بہت معلومات اکٹھی کر کے آپ تک پہنچا دی جائے۔ بہرحال اس کیس کے حوالے سے یا اس کے علاوہ مختلف معاملات کے حوالے سے جو انفارمیٹیو چیز میرے تک پہنچے گی بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔